अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल रहमान और आज डिस्कस करेंगे पाकिस्तान को 100 अरब डॉलर्स की अशद ज़रूरत। जी हाँ, हमारे वजीर ममलिकत बराए ख़जाना अली परवेज़ मलिक ने इस बात का ऐलान किया है कि पाकिस्तान को अगले 3 सालों के दौरान 100 अरब डॉलर्स की अशद ज़रूरत है। और यही वजह है कि हम लोग IMF का प्रोग्राम किसी सूरत छोड़ नहीं सकते। दुनिया में इस वक्त जो मालियाती निज़ाम नाफिज है उसके अंदर IMF किसी भी दरवाजे की सबसे बड़ी कुंजी है। अब ये जो बयान 100 अरब डॉलर्स की ज़रूरत का दिया गया, ये कुछ छोटे प्लेटफॉर्म पर नहीं दिया गया। ये पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के एक सेमिनार के दौरान दिया गया। ये वो सेमिनार होता है जहां पर पाकिस्तान के तमाम बड़े बिजनेस ग्रुप्स मौजूद होते हैं और ये पैसे हमें अगले 3 सालों के दौरान चाहिए, यानी 2024-25 का ये मालियाती साल, फिर 2025-26 का अगला और फिर 2026-27 का उससे अगला साल। हमने ये 100 अरब डॉलर्स जो मुख्तलिफ मद्दों में कर्जा ले रखा है वो अगले 3 सालों के अंदर मैच्योर हो रहा है, तो हमने ये पैसे दुनिया के मुख्तलिफ मालियाती इदारों के देने हैं। तो अब इससे अंदाज़ा लगाइए कि हम माशी तौर पर किस कदर बंधे हुए हैं, यानी हमारी किस कदर बड़ी मजबूरियां हैं कि हम लोगों ने ये जो 100 अरब डॉलर्स का जल्दी जल्दी कर्जा लिया, इस कर्जे से कोई फैक्ट्री नहीं लगाई, इस कर्जे से कोई ऐसा कारोबार नहीं किया जो हमें पैसा कमा कर दे, बल्कि अपनी अयाशियों अल्लों तल्लों पे खर्च किया। आज वो हमारे गले का तौक बना हुआ है और दुनिया IMF के ज़रिए, दीगर बैंकों के ज़रिए हमें डिक्टेट कर रही है कि हमारी पॉलिसी क्या होनी चाहिए और क्या नहीं। हमारे मुल्क का तरक्याती बजट कितना होना चाहिए, हमने सेहत पर, तालीम पर, यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर, बाकी चीज़ों पर कितने पैसे लगाने हैं, ये हम अपनी मर्ज़ी से नहीं लगा सकते। हमें IMF इजाज़त देगा कि आप इतने पैसे लगा सकते हैं, तो हम उतने पैसे ही लगाएंगे, उससे ज़्यादा कम तरक्याती बजट नहीं खर्च कर सकते। यानी अपनी आवाम को भी हम सहूलियात देने से पहले उनकी तरफ देखेंगे। इसी तरह बिजली, गैस के नर्ख, पेट्रोल के नर्ख मुल्क में क्या होंगे, वो भी फैसला कोई भी हुकूमत खुद करने काबिल नहीं है। हर चीज़ का फैसला IMF और दीगर इदारे कर रहे हैं। अब हमारा हाल ये है कि हम लोगों ने $7 बिलियन का IMF लोन लेने के लिए कोई 42 के करीब शराइत फौरी तौर पे मंजूर कर ली कि हमें किसी तरीके से ये लोन मिले और इसके ज़रिए कई दर्जन लोन हमें मिल जाएं। लेकिन हालात ये हैं कि जो हमने शराइत उनके साथ एग्री की थी, जिन पर साइन किया था, उनमें से आधी ऐसी हैं जिन पर हम अमल करने में आज भी नाकाम हैं, हालांकि हम 2 किस्तें ले चुके हैं। हमने IMF के साथ जो एक टैक्स लॉक किया था, टैक्स इतना हम कलेक्ट करेंगे, उसमें से हम पहले 7 माह के दौरान 450 अरब रुपए कम कलेक्ट किए बैठे हैं। यानी 7 माह में हमारा जो टारगेट था उससे हम 450 अरब रुपए के शॉर्टफॉल पे हैं। अगले 5 माह डाल लें तो मेरा ख्याल है हम शायद रवा मालियाती साल में कोई 800 अरब रुपए का शॉर्टफॉल देंगे। ये बहुत बड़ा शॉर्टफॉल होता है। फिर हमने कहा था कि हम ज़राई टैक्स लगाएंगे, यानी कि जो बड़े बड़े जिम्मेदार हैं, 12.5 एकड़ से बड़ा जिम्मेदार पाकिस्तान भर में जो है, उसको इनकम टैक्स देना पड़ेगा। जितनी आमदन अपनी ज़मीन से कमाएगा, खा खुद ज़मीन काश्त करके कमाए, खा वो ठेके पर देकर, हिस्से पर देकर कमाए, उसे इनकम टैक्स देना होगा, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह नौकरी पेशा लोग देते हैं। तो अभी तक उस पर बिल्कुल अमल दरामद शुरू भी नहीं हुआ। फिर ताजरों से 50 अरब रुपए का टैक्स कलेक्ट करना था, उनसे 1 अरब रुपए का भी टैक्स कलेक्ट करने में ये हुकूमत नाकाम रही है। फिर पाकिस्तान के जो 212 सरकारी इदारे हैं, जिनमें से तकरीबन 195 नुकसान में जा रहे हैं, पाकिस्तान रेलवे है, PIA है, बिजली की तकसीम कार कंपनी है, इन तमाम में से कोई एक इदारा भी हम प्राइवेटाइज नहीं कर पाए। और तो और जो PIA हम बेचने चले थे, उसकी मैक्सिमम बोली सिर्फ एक ग्रुप ने 10 अरब रुपया लगाई है। हमारी ख्वाहिश थी कि 85 अरब रुपए से बोली शुरू होगी और कोई 200-300 अरब रुपए पे जाकर टूटेगी, तो सिर्फ 10 अरब रुपए की हमारी बोली लगी है। आप इससे हमारा हाल देख सकते हैं। अब एक तरफ हम इस कदर बुरे माशी हालात का शिकार हैं, दूसरा हमारे दोस्त सऊदीया, चाइना, UAE
ہر سال ہمیں قرضہ مؤخر کرنے پہ مجبور ہوئے ہیں، یعنی کہ ہم ان کا قرضہ واپس نہیں کر رہے، ہر سال ایک مزید سال کے لیے ان سے مؤخر کروا رہے ہیں۔ سعودیہ کا ہم نے $5 بلین دینا ہے، چائنا سے ہم نے $4 بلین ایک سال کا کہہ کے لیا تھا، اسی کو 5-6 سال ہو گئے ہیں۔ اسی طرح UAE سے ہم نے $3 بلین ایک سال کا کے لیے تھے، اس کو بھی 3-4 سال ہو گئے ہیں۔ پھر کویت سے کوئی $700 ملین ہم لوگوں نے لے رکھا تھا، تو یہ $12 ارب 70 کروڑ تو ہم لوگوں نے دوست ممالک سے ہاتھ ادھار لیا تھا ایک سال کا کہہ کے کہ جناب ایک سال کے لیے ہمارے اکاؤنٹ میں پیسے رکھوائیں، ہم آپ کے پیسے استعمال نہیں کریں گے، بس دنیا کو دکھائیں گے کہ ہمارے اکاؤنٹ میں پیسے پڑے ہیں، ہماری بینک سٹیٹمنٹ تگڑی ہو جائے گی تو ہم آپ کو سال بعد پیسے واپس کریں گے، اس دوران آپ کو ایک سال کا سود بھی دیں گے۔ تو اب ہم نے جو کام 2019 میں شروع کیا وہ ابھی تک چلتا آ رہا ہے، ہر سال ہم ایک سال کی مزید ڈیفمنٹ لیتے ہیں، اس سال کا ہم کو 4% کے ساتھ سے سود ادا کرتے ہیں اور پھر ایک سال مزید ایکسٹینشن لے لیتے ہیں۔ اب پاکستان کی جو فسکل امبیلنسز ہیں، بہت لو انویسٹمنٹ ہے، یہ وہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ہم اپنے قدموں پہ کھڑے نہیں ہو رہے۔ اگر پچھلے مالیاتی سال کی بات کریں تو اس سال میں ہم پچھلی آدھی صدی سے جو ایوریج انویسٹمنٹ لیتے آ رہے تھے اس سے بھی کم ہم انویسٹمنٹ لانے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ یعنی کہ SIFC کا پلیٹ فارم جو بنایا تو اس امید سے اور اس نیت سے تھا کہ سول بیوروکریسی کی کمیاں کوتاہیاں ملٹری بیوروکریسی پوری کرے گی، ملک کے اندر انویسٹمنٹ تیزی سے ہوگی، جو باہر سے انویسٹر آئے گا، مقامی انویسٹر ہے، اس کا کام جہاں رکے گا تو ہمارے فوجی بھائی انٹروین کریں گے، ان کا کام جلدی ہوگا۔ بدقسمتی سے ہمارا وہ فارمولا بھی برے طریقے سے ناکام ہوا ہے۔ اور طور حکومتوں کے پاس اس ملک میں 35 لاکھ امیر ترین لوگوں کا ڈیٹا ہے، ایسے امیر ترین لوگ جو 5 سٹار زندگیاں گزارتے ہیں، بہت مہنگے علاقوں میں ان کے بنگلے ہیں، بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، ان کے بچے بہت مہنگے اسکولوں میں پڑھتے ہیں، وہ ہر سال بیرون ملک ٹریول بھی کرتے ہیں، ان کا ڈیٹا ہے۔ ان سے ٹیکس لینے کے لیے جو پولیٹیکل ول چاہیے وہ ہماری حکومتوں کے پاس نہیں ہے۔ وہ 35 لاکھ بڑے لوگ جن سے اگر ہم انکم ٹیکس لے لیں، ان کے حصے کا پورا ٹیکس لیں تو کم از کم وہ اس ملک کے 3 کروڑ 50 لاکھ لوگوں کی ضروریات، بنیادی ضروریات پوری کر سکیں گے، ہم وہ کرنے میں ناکام ہیں۔ تو ہم لوگ ڈیفالٹ سے تو بچ گئے، $12 ارب 70 کروڑ کا قرضہ ہم نے دوست ممالک سے لیا، کچھ کہیں اور سے ارینج کیا، ہم ڈیفالٹ تو نہیں کیے، لیکن ہم آج بھی سسک رہے ہیں۔ یہ سسکنا ہمارا تب ختم ہوگا جب ہم لوگ اپنے خرچے کم کریں گے، ملک کے اندر سرمایہ کاری ان سیکٹرز میں کریں گے جہاں سے پروڈکشن ہو، جہاں سے آمدن ہو، اور اس آمدن کے ذریعے ہم اپنے قرضے بھی اتاریں اور ملک بھی سنواریں۔ اور یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ہمیں امید ہے آپ کو ہمارا ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا۔ اپنی سجیشنز، اپنی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔